آج माह ज़िलहज की 5 तारीख पहले पीर के दिन सिर्फ 11 बार ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लो। एक दिन में आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। वो जो सारी उम्र ना मिल सका आज एक दिन के अंदर मिल जाएगा। नहीं यकीन आता तो आजमा लो। ज़िलहज की पहले 10 दिन और पहली 10 रातें कबूलियत की रातें, असमत वाली रातें, फजीलत वाली रातें गुजर चुकी हैं। अब माह ज़िलहज के पहले अशरे के आखिरी 5 दिन है जिनकी रब ने कसम खाई है। लोग पूरा साल इन रातों और दिनों का इंतजार करते हैं। हज के पहले अशरे का अल्लाह वालों ने इंतजार किया। इसकी एक एक घड़ी कबूलियत की है। एक एक लम्हा रहमतों बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरस रही है। कोई मांगने वाला हो। 5 दिन गुजर चुके हैं और बहुत से लोग अभी भी इस महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। लेकिन याद रखिएगा कि आपकी आज 2 से 3 मिनट की लापरवाही पूरे साल का पछतावा बन जाती है। अल्लाह ने कसम खाई है। यह कसम ना आपकी है ना मेरी है। ये उस रब्बे जुल जलाल की कसम है जो हर शय पे कादिर है, जो हर शय पे कुदरत रखता है, जो रासिक भी खुद है, खालिक भी खुद है, मालिक भी खुद है, जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। आपने उस रब के फजल और जलाल से फायदा उठाना है तो आज ज़िलहज की 5 तारीख पहले पीर के दिन ये वजीफा किसी भी वक्त सिर्फ एक बार पढ़े। आपके पास पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। ये फरिश्तों का वजीफा है, अल्लाह वालों का वजीफा है। और इस वजीफे की तासीर इतनी ज्यादा है कि आज तक जब भी किसी ने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़कर पुकारा, अल्लाह को इस कुरानी आयत से पुकारा तो अल्लाह ने बिगड़े काम सवार दिए, बेड़े पार कर दिए, मुश्किलात को दूर कर दिया और रब काबा से मांगी हर दुआ कबूल हो जाती है। आज अगर आप में कोई बेरोजगार बैठा है, बे औलाद बैठा है, मकरूज बैठा है, बेटी के रिश्तों के लिए परेशान बैठा है, घर में बेसकूनी बेबरकती है, दुश्मन से निजात चाहते हो, दुश्मन आपके रास्ते में रुकावट खड़ा करता है, कोई ताए चाचे मामे फुप्पो खाला कोई भी आपसे हसद करता है, मुनाफकत करता है, आपके लिए मुश्किलात का पहाड़ खड़ा करता है, आप ज़िलहज की 5 तारीख पीर के दिन ये वजीफा पढ़ें। अपने रब से मंगता बनकर, बेकारी बनकर, फकीर बनकर मांगे। अल्लाह आपकी फकीरी को बादशाही में बदल देगा। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि हज के पहले 10 दिन इतने फजीलत और बरकत वाले हैं कि इनमें अगर कोई फकीर, कोई सड़क पर बैठा बेकारी जो कहता है कि मुझे मांगना नहीं आता, जो कहता है कि मैं कभी भी कामयाब नहीं हो सकता, जो खुद को बदकिस्मत समझता है, जो मायूस हो चुका है, जो कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहा है, आज सिर्फ ज़िलहज के पहले पीर के दिन अपने रब के सामने बैठ जाए, अपनी फरियाद को लेकर, अपनी हाजत को लेकर, अपनी मुराद को लेकर और अपने रब से मांग कर देखे। आपका गुमान भी काम नहीं करेगा, अल्लाह वहां से अता फरमाएगा। अल्लाह फरमाता है कि मैं जब देने पर आता हूं तो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता हूं, कोई मांगने वाला हो। देखे, एक वक्त वो होता है जब बंदा अपने रब के पास जाता है अपनी हाजतों के लिए, अपनी मुरादों के लिए, अपनी ख्वाहिशों के लिए। और एक वक्त वो होता है जब अल्लाह खुद अपने बंदे को नवाजना चाहता है। आज रब की जात खुद दे रही है, रिज़्क़ के खजानों को खोल कर बैठी है, अल्लाह की रहमतें बरसा रही है। अगर आज कोई कामयाबी को देखना चाहता है, आज अगर कोई अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, आज अगर कोई अपने बेड़े पार करवाना चाहता है तो ज़िलहज के पहले पीर के दिन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और या करीमु या अल्लाहु का ये खास वजीफा पढ़े। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ज़िलहज के पहले अशरे में एक रोज़ा रखने का सवाब 365 दिन रोज़े रखने के बराबर मिलता है और इस एक रात की इबादत का सवाब लैलतुल कद्र की इबादत के बराबर मिलता है। ये अल्लाह के हबीब, अल्लाह के महबूब, वजह तख्लीक कायनात के कहे गए अल्फाज हैं। ये कोई बनी बनाई बात नहीं। आज आप अपने रब की बारगाह में फ़कीर बनकर बैठे, आज औलाद के लिए जिद करके मांगे। आज जिस तरह एक बच्चा अपनी माँ से जिद करता है और माँ अपनी हर ख्वाहिश को कुर्बान कर कर अपने बच्चे की आज तो मुरादों को पूरा करती है, आज आपके पास भी मौका है। अगर आज आप ज़िलहज के पहले पीर के दिन नया हफ्ता शुरू होते ही एक नई जिंदगी का आगाज चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़े, तो आज माह ज़िलहज के पहले पीर के दिन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या करीमु या अल्लाहु का ये खास वजीफा पढ़े। तो आइए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल
آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ ذی الحج کی 5 تاریخ ہے، پورا دن آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ صبح فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ آپ دکان پر ہیں، دفتر ہیں، سفر پر ہیں، کاروبار میں ہیں، جہاں کہیں موجود ہیں، 2 سے 3 منٹ نکال کر آپ نے اس وظیفے کو کر لینا ہے، کیونکہ یہ موقع پورے سال میں ایک بار ملتا ہے۔ اگر آپ اس موقع کو ضائع کر دیں گے، یہ قبولیت کی گھڑیاں آپ کے ہاتھوں سے نکل جائیں گی، تو پھر پچھتاوے کے سوا کچھ نہ بچے گا۔ اس لیے اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں، اس موقع سے نصیب کے بند تالے کھلوا لیں، اس موقع سے پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام کروا لیں، کیونکہ حج کا پہلا اشرہ خوشیاں لے کر آیا ہے، خوشحالیاں لے کر آیا ہے، کامیابیاں لے کر آیا ہے، آسانیاں لے کر آیا ہے۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ کے حبیب نے خود فرمایا ہے کہ اول آخر درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ قابل قبول نہیں۔ کم از کم 3 بار لازمی پڑھیں۔ پھر آپ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، اس میں بھی کسی بھی طرح کی کوئی کمی کوتاہی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، نماز والا درود ابراہیم پڑھیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان جب بھی کوئی وظیفہ پڑھتا ہے کسی مقصد کے لیے، کسی حاجت کے لیے، کسی مراد کے لیے پڑھتا ہے، لیکن آج کا دن وہ قبولیت کا دن ہے کہ جس میں آپ رب کعبہ سے اپنی ناممکن حاجتوں کے لیے مانگیں۔ یہ ناممکن آپ کے اور میرے لیے ہے، وہ رب تو خزانوں کا مالک ہے، اس کی ایک کن پر ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنے حق میں کن فیکن کہلوانا چاہتے ہیں تو پھر آج اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کریں۔ آپ گھر چاہتے ہیں، گاڑی کے لیے، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، بیٹیوں کے رشتوں کے لیے، لا علاج بیماری کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، بیٹی کی شادی قریب ہے، شادی میں نیک اسباب کے لیے، دنیا کی ہر شے آپ کو مل جائے گی۔ اللہ کی قسم اللہ نے خود کھائی ہے، لاپرواہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں اگر آپ کو معلوم ہو جائے یہ دن کتنے قبولیت کے ہیں، ہم اپنے کاروبار، دکان، دفتر، اولاد چھوڑ کر پہاڑوں کی طرف نکل جائیں اور حج کے پہلے اشرے کو اللہ کی راہ میں گزاریں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا یہ رب کعبہ سے نصیب و تقدیر لکھوانے کے دن ہے۔ اب جو بھی آپ کی حاجت ہے نیت کر لیں، اے میرے مالک کاروبار چاہتا ہوں، اے میرے مالک روزگار چاہتا ہوں، اے میرے مالک قرض سے نجات چاہتا ہوں، اے میرے مالک اولادی نرینہ چاہتا ہوں۔ جو بھی آپ کی حاجت مرادیں ہیں نیت کریں۔ اس کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جائیں گے۔ اللہ بسم اللہ پڑھ کر جو کام شروع کیا جاتا ہے اس میں خیر برکت سلامتی عطا فرماتا ہے۔ اب آپ نے تعوذ تسمیہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یا کریمو یا اللہ کا وظیفہ ہے۔ یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ یا کریمو کا مطلب ہے اے کرم کرنے والی ذات۔ یا اللہ رب کا ذاتی نام ہے۔ جب آپ یا کریمو یا اللہ کو ملا کر پڑھتے ہیں، یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ کی صدائیں لگاتے ہیں تو اللہ آپ پر کرم کی نظر فرماتا ہے۔ دیکھیں اللہ والے ہمیشہ دعائیں کیا کرتے تھے کہ اللہ کرم فرما دے، اور اللہ والے فرماتے ہیں کرم کسے کہتے ہیں، اللہ کا کرم کیا ہوتا ہے؟ تو روایت میں آتا ہے کہ اللہ جس پر ایک نظر کرم کی کر دیتا ہے اس کے بیڑے پار ہو جاتے ہیں، اس کے بگڑے کام سنور جاتے ہیں، اس کی مشکلات دور ہو جاتی ہیں، وہ اپنے رب سے جو بھی مانگتا ہے اللہ اسے عطا فرماتا ہے۔ آج اگر آپ نظر کرم چاہتے ہیں، اللہ کے کمالات، اللہ کے معجزات، اللہ کی خیر برکتیں دیکھنا چاہتے ہیں، یا کریم یا اللہ کو پڑھیں۔ اور آج ذی الحج کے پہلے پیر کے دن یا کریم یا اللہ پڑھنے سے اللہ نے ایک بار کرم فرما دیا تو آپ کی نسلیں بیٹھ کر کھائیں گی، کیونکہ یہ دن بڑے قبولیت کے ہیں۔ ان دنوں میں انعامات لیے جاتے ہیں، ان دنوں میں اپنی منچاہی مرادیں پوری کروائی جاتی ہیں۔ آپ نے یا کریم یا اللہ کو ملا کر پڑھنا ہے۔
या करीमु या अल्लाहु मिलाकर पढ़ा तो एक बार हो गया, या करीमु या अल्लाहु 2 बार हो गया, या करीमु या अल्लाहु 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या करीमु या अल्लाहु, या करीमु या अल्लाहु, या करीमु या अल्लाहु हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। सिर्फ 11 बार या करीमु या अल्लाहु पढ़ने से अल्लाह की नजर करम हो जाए, आपके तमाम बिगड़े काम सवर जाएं, आपके दुश्मन के मुंह पर ताला लग जाए, आपके रास्ते में जितनी रुकावटें हैं रेसा रेसा हो जाएं, आपके बंद कारोबार चल पड़े, आपकी बेटियों के रिश्ते आना शुरू हो जाएं, लोग आपके साथ इज्जत वाला मामला रखना शुरू कर दे, आप जहां बैठे आपको इज्जत मिले, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। अगर मैं आज के दिन या करीमु या अल्लाहु पढ़ने के कमालात बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आज मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि या करीमु या अल्लाहु मेरी बताई हुई तादाद में पढ़ना है, बताए गए तरीके में पढ़ना है, इसी तरतीब से पढ़ना है, क्योंकि ये अल्लाह वालों के खास अमाल है, इनमें किसी भी तरह की गलती कोताही की कोई गुंजाइश नहीं। अब या करीमु या अल्लाहु को पढ़ने के बाद आपने फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, वो वजीफा एक कुरानी आयत मुबारका का वजीफा है, जो आपको आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही है। आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। ये एक ऐसी कुरानी आयत मुबारका है जिसका लफ्ज़ी माना है कि मेरे लिए मेरा रब काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। आपने इस आयत मुबारका को पढ़ना है और फिर इस आयत मुबारका की बरकतों को समेटना है, इसकी रहमतों को, इसकी असमतों को, इसकी फजीलतों को समेटना है। ये फरिश्तों का वजीफा है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब फरिश्तों पर कोई आजमाइश आती, सहाबा इकराम पर जब कोई आजमाइश आती, सहाबा इकराम किसी जाली पीर फकीर के पास ना जाते, किसी नबी के पास ना जाते, किसी पैगंबर और रसूल के पास ना जाते, बल्कि सहाबा इकराम अपने घर में बैठकर इस आयत मुबारका को पढ़ते। और हम क्या करते हैं, हमें अल्लाह के हबीब, अल्लाह के पैगंबर, रसूल, सहाबा इकराम से जो तालीमात मिलती हैं, जो खास अमाल मिलते हैं, उन पर अमल करने की बजाय जब हम पर मुश्किल वक्त आता है, कोई आजमाइश आती है, कोई तंगदस्ती आती है, बेटी का रिश्ता नहीं होता, कर्ज नहीं उतरता, दुकान पर कारोबार पर गाहक नहीं आता, तो हम जाली पीरों फकीरों के पास चले जाते हैं और अपनी हलाल कमाई का एक बड़ा हिस्सा जाली पीरों फकीरों पर लगाते हैं। अल्लाह नाराज हो जाता है। फिर अल्लाह की नाराजगी से हमारी गुर्बत, हमारी तंगदस्तियां, हमारी परेशानियां, हमारी मुसीबतें और ज्यादा बढ़ जाती हैं। अल्लाह फरमाता है जो किसी के सामने हाथ फैलाता है, रब नाराज हो जाता है, और रब की नाराजगी से आप दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाब नहीं कर सकती। इसलिए जिस तरह सहाबा इकराम पर मुश्किल वक्त आता, उन पर भी गुर्बत आती, उन पर भी तंगदस्ती आती, उन पर भी कर्ज का बोझ होता, उनकी बेटियों के रिश्ते ना होते, तो वो हमेशा अपने रब की रहमत से रजू करते। अल्लाह ने इन पहले अशरे में, हज के पहले अशरे में बहुत से सहाबा इकराम की, तबा ताबईन की, अहले बैत की बड़ी बड़ी दुआओं को कबूल फरमाया है। आप भी आज इस आयत मुबारका को पढ़ें, अल्लाह आपकी भी हाजतों को, मुरादों को पूरा फरमाएगा। शर्त यह है कि एक तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखकर बताए गए तरीके से अमल को करना है, इसी तरतीब और तरीके से पढ़ना है, और दूसरा पूरे यकीन कामिल तवज्जो और ध्यान से पढ़ना है। किसी भी तरह की गलती, कोताही या लापरवाही नहीं करनी। देखे होता क्या है, लोग वीडियो को स्किप करके देख जाते हैं। अब आप घर में खाना पकाते हैं, खाने में हर चीज डाल दी, जब तक नमक नहीं डलेगा खाने का जायका नहीं बनेगा, खाने में लज्जत नहीं आएगी। इसी तरह अगर आप पूरा वजीफा पढ़ लेते हैं, आपकी वीडियो स्किप करने से कोई एक छोटा सा पॉइंट जिस पर अल्लाह वालों ने अमल किया आपसे छूट जाता है, तो फिर वजीफे की तासीर खत्म हो जाती है या ना होने के बराबर हो जाती है। इसलिए मेरे भाइयों, ये कबूलियत के दिन है, फजीलत वाले दिन है, इनामात लेने के दिन है। आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना है। इसका लफ्ज़ी माना है मेरे लिए मेरा रब काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। आपकी इस आयत मुबारका को 21 बार पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब कोई बंदा इस दुनिया फानी में बैठकर इस बात का इकरार करता है मेरे लिए मेरा रब काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है, तो आसमान पर रब फरिश्तों से पूछता है ये कौन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ रहा है। फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं कि तेरा फलां बंदा फलां गली कूचे से बैठा तुझे याद कर रहा है। अल्लाह फरमाता है ए फरिश्तों, मैं इस बंदे से राजी हूं, ये जो भी मांगता है इसकी हाजतों को, मुरादों को पूरा किया जाए। मैं इस बंदे से राजी हूं, इससे हज की असमत के मुताबिक अता किया जाए। फिर अल्लाह वहां से अता फरमाता है जहां से बंदे का गुमान तक नहीं होता, और इतना अता फरमाता है कि उससे संभालना मुश्किल हो जाता है। आज अगर आपके घर के हालात खराब है, फाकों की नौबत है,
جوان بیٹے کو نوکری نہیں مل رہی، جوان بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، کاروبار جو پہلے بہت اچھا چلتا تھا دن بہ دن بند ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے، دکان پر گاہک تک نہیں آتے، تو تمام کے تمام کام چھوڑ کر ذی الحج کے پہلے پیر یہ وظیفہ پڑھیں۔ اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ نے بہت سے راز کو پوشیدہ کر رکھا ہے۔ اس فانی دنیا میں جب آپ اپنی مشکل وقت میں، دکھوں میں، غم و تکلیفوں سے نجات کے لیے اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کی رحمت کا، اللہ کی برکت کا سوال کرتے ہیں، تو پھر آپ جس طرف قدم بڑھاتے ہیں کامیابی مقدر ہو جاتی ہے۔ آپ جس چیز پہ ہاتھ ڈالتے ہیں وہ سونا ہو جاتی ہے۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا آج اس آیت مبارکہ کو پڑھتے ہی مل جائے گا۔ اب آپ نے اس آیت مبارکہ کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کریں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے بتائی گی تعداد اور طریقے سے پڑھنا ہے۔ جتنی تعداد بتائی ہے اتنی ہی پڑھنی ہے۔ ہو سکے تو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، لیکن غلطی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ بعض اوقات انسان جلد بازی میں کم یا زیادہ پڑ جاتا ہے۔ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ کی چھوٹی سی غلطی سے یہ وظیفہ ضائع ہو جائے گا، اس کی تاثیر میں وہ کمی آ جائے گی اور اس وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھتے ہوئے یوں محسوس کریں کہ آپ اپنے رب کی بارگاہ میں موجود ہیں، کیونکہ اس تسبیح کو پڑھتے ہی، اس وظیفے کو پڑھتے ہی آپ کے قریب ایک فرشتہ مقرر ہو جائے گا۔ آپ اپنے رب سے جو کچھ مانگتے چلے جائیں گے اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو بتائے گئے طریقے ترتیب پڑھنے کے بعد اب آپ نے فوری طور پر اللہ کو راضی کر لیا، اللہ کو منا لیا، اللہ سے خزانے لوٹ لیے۔ اب آپ ہیں، میں ہوں، یا کوئی بھی انسان ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائیں، ہم ہمیشہ اللہ کی بارگاہ رحمت سے مالا مال ہو جائیں۔ تو اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی آیت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ اس آیت مبارکہ کو پڑھنے والا مستجاب الدعویٰ ہو جاتا ہے، یعنی وہ اپنے رب کا لاڈلا ہو جاتا ہے، اپنے رب کا پسندیدہ ہو جاتا ہے، وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ہاتھ میں رب کعبہ سے مانگتا ہے، اللہ دوسرے ہاتھ میں عطا فرماتا ہے، اور اللہ دنیا کی ہر شے آپ کے قدموں میں رکھ دے گا جب آپ اللہ کے سامنے بیٹھ کر حج کی 5 تاریخ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے بعد اس قرآنی آیت مبارکہ کو پڑھیں گے۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ یہ کیسی قرآنی آیت مبارکہ ہے؟ یہ اللہ کی صفت بھی ہے اور اس کا لفظی معنی ہے اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ کی بے نیازی کیا ہے؟ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ جب دیتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کر دیتا ہے، وہ جب دیتا ہے تو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے، وہ جب دیتا ہے تو مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے۔ آج اگر کوئی بندہ اللہ کی بے نیازی چاہتا ہے، 7 نسلوں کے رزق اور دولت کا انتظام کروانا چاہتا ہے، اپنے گھر سے غربت کا، تنگ دستی کا نام و نشان ختم کرنا چاہتا ہے، بند کاروبار کو چلانا چاہتا ہے، اپنی نحوستوں کو، اپنی پریشانیوں کو، دکھ غم تکلیفوں سے نجات چاہتا ہے، تو ایک بار اللہ الصمد کو پڑھے۔ یہ حج کی 5 تاریخ کا وہ خاص عمل، وہ خاص راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، لیکن آپ اس وظیفے کو اللہ الصمد کو صرف تب پڑھنا ہے اگر آپ رزق اور دولت کو سنبھال سکتے ہیں۔ اور اللہ الصمد کو پڑھتے ہوئے آپ نے نیت کرنی ہے کہ اے میرے مالک، تو نے اپنی بے نیازی عطا فرمانی ہے تو پھر مجھے تیری بے نیازی کے ساتھ تیرے راستے میں خرچ کرنے کی بھی توفیق عطا فرما۔ یہ تو یقینی ہے کہ آپ کو اللہ الصمد پڑھنے سے بہت کچھ ملے گا، سمندروں کے سمندر آپ کے نصیب پہ لکھ دیے جائیں گے۔ لیکن یہ آپ نے دعا بھی کرنی ہے کہ اے میرے مالک، مجھے بے نیازی کے ساتھ تیرے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق بھی عطا فرما۔ اب آپ نے اللہ الصمد کو کیسے پڑھنا ہے؟ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد کو 71 بار پڑھنا ہے، 71 ٹائم پڑھنا ہے۔ یہ اللہ والوں کی تعداد ہے، اس میں غلطی کوتاہی نہیں کرنی۔ 71 بار اللہ الصمد پڑھ کر آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ پھر آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ عمل مکمل ہونے کے بعد سب سے امپورٹنٹ بات جو اللہ والوں کی کامیابی کا راز ہے کہ وہ مصلی چھوڑے بغیر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے۔ دیکھیں، انسان جانے انجانے میں کوئی غلطی کوتاہی لاپرواہی کر جاتا ہے جس سے وہ اللہ کی پکڑ میں چلا جاتا ہے۔ آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ جیسے ہی آپ کے دل کو سکون مل جائے، اللہ نے توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگے، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگے۔ آپ اپنے رب سے جو بھی مانگیں گے
اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔